अगर हम कलमा भी पढ़ ले हाँ। और उसके सर पर ऐसा फिरा देता हूँ हम्म। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फौरन रहम कर। कहने और ये जो आप धम करते हैं ना, हाँ, ये इजाज़ा कहाँ से आपको मिला है? ये हमारा वालिद साहब को एक फ़कीर ने दिया। अच्छा। ये नहीं जानता हूँ वो फ़कीर को कहाँ कौन सा इलाके में घूमता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये हमारा साथ जो बैठा हुआ है बहुत बड़ी हस्ती है। अल्लाह जल्ले शानहू का करोड़हा शुक्र है कि ये दिन हमें देखने को मिल गया। इनकी उम्र तकरीबन 97-98 साल उम्र है और जब पाकिस्तान बनने जा रहा था उस वक़्त ये जवान थे। तकरीबन 20 साल इनकी उम्र थी और ट्रक चलाते थे। और अल्लाह के फजल और करम से जिनके मतलब जो भी इनसे राबिता करते हैं, जो आते हैं, दम करते हैं, तो उस ही वक़्त अल्लाह जल्ल शानहू उनको शिफा दे देते हैं। और मज़े की बात ये बताता चलूँ, अब हमने असर पढ़ी और असर के बाद फ़ौरन मैंने बाबा जी को प्यार और मोहब्बत की वजह से मैंने इनको कहा कि आप नज़र बद के जो है ना दम मुझे कर ले। इस तरह था ना, आपने मुझे दम किया। मेरा सर पे बोझ भी था, पाँव में दर्द शदीद थी, तो दम करने के बाद फ़ौरन एक सेकंड भी नहीं गुजरा, अल्लाह ने मुझे शिफा दे दी। तो इंशाअल्लाह इनसे तमाम भाइयों और बहनों से रिक्वेस्ट है कि दरख्वास्त है, इंशाअल्लाह सब के लिए ये दुआ भी करेंगे और इनसे कुछ न कुछ फ़ायदे भी लेते रहेंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों ने हमारे साथ आखिर तक रहना है और आपका जो भी सवाल होगा कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता दें, इंशाअल्लाह आइंदा वही सवाल इनसे हम करेंगे। अच्छा बाबा जी, जो भी आप दम करते हैं ना, कोई भी मरीज़ आता है तो हर मसले का हल मौजूद है। हर दर्द कोई भी परेशानी हो उसका आप दम करते हैं। जी, कैसे करते हैं? सुबहान से शुरू करता हूँ हाँ। और कुल्हो तक पढ़ लेता हूँ। अच्छा। कुल्हो के बाद से एक मरतबा अल्हम्दु हाँ। और 3 मरतबा कुल्हो पढ़ता हूँ। अच्छा। फिर उसके ऊपर दम फूंक देता हूँ। हाँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन शख्स को आराम मिल जाता है। वो तो मुझे पता है, अभी आपने दम किया, जी। अल्लाह का शुक्र है मुझे आराम मिल गया। आप ये बता दीजिएगा कि जब पाकिस्तान बनने जा रहा था उस वक़्त आपकी उम्र क्या थी? कहने का मतलब ये है कि लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि बुज़ुर्ग कितनी साल का है। तकरीबन आपकी 97-98 साल होगी उम्र? यानी 95 क्यों 95 के करीब, 95-98। ये अंदाज़ा है। अच्छा। और ये जो आप धम करते हैं ना, हाँ, ये इजाज़ा कहाँ से आपको मिला है? ये हमारा वालिद साहब को एक फ़कीर ने दिया। अच्छा। ये नहीं जानता हूँ वो फ़कीर को कहाँ कौन सा इलाके में घूमता था। मतलब कहाँ से आया था, कहाँ कौन से था, आया ये कोई पता अल्लाह नहीं। ये अल्लाह ही जाने। उस वक़्त हम छोटा था। अच्छा। हाँ, तो ये हमारा बाप को मिला। हम्म। अगर हम कलमा भी पढ़ ले हाँ। और उसके सर पर ऐसा फिरा देता हूँ हम्म। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फौरन रहम कर। कहने का मतलब ये है कि जब तक इजाज़त न हो काम नहीं करता। जब आपके पास इजाज़त आ गया हाँ, तो बिस्मिल्लाह से भी आप काम चला सकते हैं। तो ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह है। आज हमारा अब्बा भी ऐसा था, अच्छा। किसी को दम कर लेता था, हाँ। बोला जाओ हम्म। ये आंख में दर्द है, ये कान में दर्द है, ये सर में दर्द है, अच्छा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको शिफा दे देता। शिफा दे देता। अच्छा। उसके बाद से हम लोगों को तो कुछ कोई फ़कीर पीर फ़कीर का कोई किस्सा हमें सुना दें कि आपने ज़िंदगी में ऐसे अजीब और गरीब वाक़या किसी फ़कीर से देखा हो। वो ऐसा कि वो फ़कीर 2 अंडा मांग लेता था। अच्छा, सिर्फ अंडा? सिर्फ अंडा। उसको आग में डाल के ऊपर से राख डाल देता। अच्छा। वो 2 मिनट के बाद गर्म होके फट जाता था। फिर उस पर फूंक मार के राख उड़ा लेता। अच्छा। और अंडे को खा लेता। अच्छा। फिर चले जाता था। तो हम लोग बहुत छोटा तो था। जब अंडा खा लेता था
یہ کیوں مانگتا تھا انڈا؟ یہ اللہ جانے کہ وہ کیا کر مطلب اگر آپ ان کو بلاتے کہ ہمارا کوئی کام کریں، میں خود آتا، اچھا خود بخود آتا؟ خود بخود آتا تھا ہوں کہ بھائی یہ ہمارا باپ کو بولا تمہارا بیٹا ہوگا، اس کا نام دلاور شاہ، مطلب پہلے سے پہلے سے 1 سال پہلا. 1 سال پہلے آتا تھا، انڈا مانگتا تھا ہاں اور بیٹے کا نام بھی بولتا ہاں کہ آپ کا، نام وہ رکھتا تھا، وہی رکھتا تھا. وہی رکھتا تھا. اور جب بیٹی پیدا ہوتی جب انہیں نہیں آتا، وہ قریب نہیں آتا تھا. اللہ نے مطلب اتنا ان کو علم دیا تھا. ہاں اچھا ماشاء اللہ. کوئی اور واقعہ آپ کے ذہن میں ہو؟ ابھی بابا جی کی عمر بہت زیادہ ہے تو بہت سارے بھول بھی گئے ہیں، لیکن مطلب ہمارے جو آڈینس ہیں ان کو ایسا کچھ بتا دو کہ ان کا ایمان بھی پختہ ہو جائے اور یہ خوش بھی ہو جائے، ان کو فائدہ بھی ہو جائے. یہ ہے کہ سچ بولو، ہاں ایمان پکا ہو جائے گا. مطلب جائے کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، جھوٹ مت بولنا. جھوٹ نہیں بولنا، سچ بولو. اچھا یہ مجھے بتائیں، جب آپ کے اوپر کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ بس ایسا بیٹھ کے درود پڑھ لیتا ہوں. بس جی بس. درود شریف سے اور کام پورا ہوتا ہے؟ اور درود شریف سے پڑھ لیتا ہوں. اچھا یہ آپ پڑھتے ہیں، یہ پڑھ لیتا یہ سے آپ کا کام ہو جاتا ہے؟ ہوں. شکر الحمدللہ، پریشانی تھوڑا ہٹ جاتا ہے، اچھا دل مطمئن ہو جاتا ہے. دل مطمئن. بابا جی مسجد کا خدمت بھی کرتے ہیں، مسجد کو جو ہے نا صفائی کرتے ہیں اور الحمدللہ 5 وقت نماز بھی پڑھتے ہیں، 5 وقت نمازی ہیں. اور جب ان کو دیکھتے ہیں تو الحمدللہ جو ہے نا بہت دل خوش ہوتا ہے. اللہ جل شانہ آپ کو دونوں جہان میں کامیاب اور کامران کرے. اللہ آپ کی زندگی میں برکت ڈالے، اللہ پاک آپ کو ترقی دے. اچھا اب بہت سارے آڈینس اس طرح ہے نا کہ وہ پریشان ہیں، وہ رابطہ کرتے ہیں، تو ان کے لیے آپ سب کے لیے دعا کریں. اللہ رب العزت کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرمائے. آمین. اللہ رب العزت ہر بیماری سے، ہر نظر سے بچاوے. آمین. اللہ رب العزت رحم کرے. آمین. یا اللہ سب کو جنت فردوس نصیب کرے. آمین. اللہ رب العزت اپنی رحم کرے. پریشانی اللہ وہ سب دور کر دے. آمین. اللہ رب العزت اپنے رحمت میں قائم رکھے. آمین. اللہ تعالیٰ ایمان کو مکمل پختگی نصیب فرمائے. پختہ نصیب فرمائے. اصل میں پٹھان ہے نا تو اردو میں تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے. اچھا دعا کر لے جی بس. الحمدللہ رب العالمین. برحمتک یا ارحم الراحمین. بھائیو ان سے آپ نے بہت کچھ سیکھ بھی لیا ہے، آپ کے لیے دعا بھی انہیں نے کی ہے. اللہ کے فضل اور کرم سے کرنے والے میری رب کی ذات ہیں. ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں اور ہر جگہ بتاتا ہوں، لیکن انسان ذریعہ ہوتا ہے. تو ان سے بہت لوگ منسلک ہیں، بہت لوگ ان سے مستفید ہیں، اور بہت لوگ جو ہے نا مطلب ہمارے یہاں پر محلے میں کہیں پر کوئی مسئلہ ہونا، دور دور سے لوگ آتے ہیں، بابا جی ہمیں دم کر لے. دم کرنے کے بعد ان کو آرام مل جاتا ہے. ابھی انہوں نے مجھے دم کیا، اللہ نے مجھے آرام دیا. دینے والا میری رب کی ذات ہے، شفا وہ دیتا ہے. انسان کیا کر سکتا ہے؟ انسان کچھ نہیں کر سکتے، لیکن خدا سے مانگ سکتا خدا سے مان سکتے ہیں، اور اللہ کا محبوب ہے انسان. تو میرے بھائیوں بہت بڑی ہستی ہیں، اختہ کی قسم ایسے لوگ بہت کم ملتے ہیں. بہت ان سے میں ایسے ایسے واقعات سنتا ہوں کہ آپ حیران ہو جاؤ گے. تو انشاءاللہ سب کو ہم بھی دعا کریں گے اور آپ سب ہمیں دعا میں یاد کر لیجئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.